कोर कमांडर कोयटा की बलूचिस्तान के इलाके बसीमा में मकामी ताजरों, असातिज़ा, मुअज़्ज़िज़ीन और नौजवानों से मुलाकात। इलाका मकीनों का बराह रास्त राब्ते पर इज़हार तशक्कुर। कोर कमांडर कोयटा ने कहा कि पाक फौज सिविल इंतजामिया के साथ तरक्याती मंसूबे जारी रखे है। पाक फौज मकामी ताउन से बेहतर मेयार ज़िंदगी यकीनी बनाएगी। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में मंशियात स्मगलिंग के खिलाफ क्रैकडाउन। 4 कार्रवाइयों में एक मुलजिम गिरफ्तार। कार्रवाइयों के दौरान 44 करोड़ 31 लाख रुपए से जायद मालिक की 464.15 किलोग्राम मंशियात बरामद। मुकदमा दर्ज। सच बोलना जुर्म बन गया। अफगान तालिबान रजीम में आज़ादी इजहार और सहाफत शदीद ज़वाल पजीर। ख़वातीन सहाफ़ियों पर तशद्दुद, गिरफ्तारी और सेंसरशिप जारी। कंदोज में खातून सहाफ़ी नज़ीरा रशीदी को गिरफ्तार कर लिया गया। RSF की रिपोर्ट में अफगानिस्तान 180 ममालिक में 175वें नंबर पर आज़ादी सहाफ़त के लिहाज से गिर गया। मोदी दौर में 100 करोड़ रुपए से जायद का जाली डिग्री फ्रॉड। भारतीय तलबा हाई रिस्क कैटेगरी में शामिल। अमेरिका, बरतानिया और कनाडा के बाद ऑस्ट्रेलिया में भी दाखिले की सख्ती। ऑस्ट्रेलिया ने भारतीय तलबा पर वीज़ा फ्रेमवर्क सख्त कर दिया। नई दर्जाबंदी के तहत माली हैसियत, तालीमी पस मंज़र और अंग्रेजी टेस्ट पर सख्ती से परखा जाएगा। और पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबारी हफ्ते के दूसरे रोज मस्बत आगाज के बाद मंदी। मार्केट खुलते ही 1,83,000 की हद अबूर कर गई। ताहम मिले जुले रुझान के बाद इंडेक्स उतार चढ़ाव का शिकार। मार्केट 1,060 से जायद पॉइंट्स तक गिर गई। पंजाब भर में शदीद धुंध से निज़ाम ज़िंदगी मफलूज। अहम मोटरवेज पर ट्रैफिक रोक दी गई। मोटरवे M11 कालाशाह काकू से संबड़ियाल, M3 फैसपुर से जड़ावाला, M4 पिंडी भटिया से अब्दुल हकीम और गुजरा से अब्दुल हकीम, जबकि M5 मुल्तान से ज़ाहिर पीर और मुल्तान से सक्कर तक बंद कर दी गई। M5 पर मुल्तान से डेरा इस्माइल खान और रहीम यार खान से रोहड़ी तक हद निगाह इंतहाई कम होने पर ट्रैफिक मुअत्तल। मुल्क भर में मौसम इंतहाई सर्द। पहाड़ी इलाकों में ठंडी हवाओं का डेरा। खित्ता पोटोहार और कश्मीर में सुबह के औकात में कहर पड़ने का इम्कान। गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर और मलिका पहाड़ी इलाकों में हल्की बारिश और बर्फबारी मुतवक्के। इस्लामाबाद का कम से कम दर्जा हरारत 5, लाहौर का 4, कराची का 10, पेशावर 5, गिलगित 3 और मुजफ्फराबाद में 10 डिग्री सेंटीग्रेड। स्कर्दू में -14, कालाम में -8 और पाराचरान में -4 रिकॉर्ड। अमेरिका ने ईरान के खिलाफ एक और मौशी जंग छेड़ दी। जो भी मुल्क तेहरान के साथ कारोबार करेगा उस पर 25% अमेरिकी टैरिफ आयद होगा। सदर डोनाल्ड ट्रंप के मुताबिक ये हुक्म फौरी नाफिज होगा। उधर व्हाइट हाउस के तर्जुमान कैरोलिन लियोट का कहना है कि सदर ट्रंप ईरान के खिलाफ फौजी ऑप्शन से पीछे नहीं हटेंगे। सिफारतकारी तरजीह मगर ताकत का इस्तेमाल खारिज से इम्कान नहीं। ईरान के अवामी और निजी मौक़िफ़ में तज़ाद है। ट्रंप इंतजामिया की इमिग्रेशन पॉलिसी मज़ीद सख्त। 55 मिलियन वीज़ों के जायजे के बाद बड़ी कार्रवाई। अमेरिका ने 1 लाख से जायद वीज़े मंसूख कर दिए। 8,000 गैर मुल्की तलबा भी इक़दाम की जद में आ गए। 2,500 वर्क वीज़ा होल्डर्स के वीज़े खत्म। जराइम पेशा अनासर और कानून की खिलाफ वर्जियों पर सख्त क्रैकडाउन। मंशियात, तशद्दुद और बदनवानी पर ज़ीरो टॉलरेंस है। फिरौन, नमरूद और रज़ा शाह के साथ जो हुआ वही ट्रंप के साथ होगा। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनेई ने कहा कि अमरीकी सदर इक़्तिदार के उरूज पर ज़ालिमों के भयानक अंजाम को नहीं भूलें। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान का कहना था कि किसी गैर मुल्की को कौम में इंतशार के बीच बोने की इजाज़त नहीं देंगे। अमरीका और इसराइल हमारे लोगों को कह रहे हैं कि हम तुम्हारे साथ हैं, जाओ और तख्लीक़कारी करो। अमन व अमान ख़राब करने वालों से सख्ती से निपटेंगे। हम जंग और मुज़ाकरात दोनों के लिए तैयार हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा का ट्रंप को साफ साफ पैगाम। अब्बास इराक़ची ने कहा दहशतगर्दों ने मुजाहिरीन और सिक्योरिटी फोर्सेस को निशाना बनाया। अब सूरत हाल मुकम्मल कंट्रोल में है। ट्रंप की मुदाखलत के बाद एहतजाज खूनरेज़ हो गए। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट मोहम्मद बाक़र ग़ालिबाफ ने कहा कि ईरान अमरीका का दुश्मन है। किसी भी जारियत की सूरत में खित्ते में मौजूद अमरीकी अड्डों को निशाना बनाया जाएगा। वाज़ेह किया ईरानी मैदान जंग के लोग हैं और अपनी सलाहियतों का अमली मुज़ाहरा करने की ताकत रखते हैं। ईरानी कौम हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पैरोकार हैं। ईरान किसी दबाव या धमकी के सामने झुकने वाला नहीं। अमेरिका और इसराइल की साजिशें नाकाम। ईरान में लाखों लोग हुकूमत के हक में सड़कों पर निकल आए। अमेरिका और इसराइल के खिलाफ मुज़ाहमत में शहीद होने वालों की याद में ईरान में 3 रोज़ा कौमी शोक का ऐलान।
شرپسند کی فائرنگ سے 3 سالہ بچے کی شہادت کے خلاف لاکھوں افراد کا احتجاج، بیرونی ایجنڈوں کے خلاف نعرے بازی کی، کئی شہروں میں لاکھوں لوگ سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنہ کی حمایت میں سڑکوں پر آ گئے۔ ایران میں 400 سے زائد افغانوں کو ایرانی خفیہ اداروں نے گرفتار کر لیا۔ ایرانی حکام کے مطابق افغان باشندے حکومت مخالف احتجاج میں توڑ پھوڑ اور پرتشدد کارروائیوں میں ملوث پائے گئے۔ نیو یارک میں ٹرمپ کے خلاف احتجاج، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کے انتظامیہ کی پالیسیز کے خلاف نعرے بازی، اسرائیل میں نتن یاہو اور ان کی حکومت کے خلاف احتجاجی مظاہرہ، سینکڑوں اسرائیلی شہری تل ابیب کے حمیمہ اسکوائر میں جمع، مظاہرین کا عدالتی اصلاحات کا مطالبہ۔ ایران کی صورتحال پر چین کا اظہار تشویش، چین نے ایرانی حکومت اور عوام سے قومی استحکام برقرار رکھنے کی امید ظاہر کر دی۔ چینی وزارت خارجہ کے ترجمان نے ٹرمپ کے بیانات پر کہا کہ چین ہمیشہ سے دیگر ممالک کے اندرونی معاملات میں مداخلت کی مخالفت کرتا ہے، تمام اقوام کی خود مختاری اور سلامتی کو بین الاقوامی قانون کے تحت مکمل تحفظ دینے کی وکالت کرتا ہے۔ ایران کی کشیدہ صورتحال پر پاکستان اور ایران کا رابطہ، وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا ایرانی ہم منصب عباس عراقچی سے ٹیلی فونک گفتگو، ایران میں موجودہ پیش رفت پر تبادلہ خیال، اسحاق ڈار نے پائیدار مکالمے کی اہمیت کا اعادہ کیا، دونوں وزرائے خارجہ نے قریبی رابطہ برقرار رکھنے پر اتفاق کیا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا، ایران ہمارا برادر ملک ہے، ایران کی سلامتی، امن، خود مختاری ہمیں عزیز ہے۔ پیپلز پارٹی کا احتجاج کام کر گیا، اسپیشل اکنامک زون ترمیمی آرڈیننس واپس لے لیا گیا، وزیر اعظم نے آرڈیننس واپس لینے کی سمری پر دستخط کر دیے۔ آرٹیکل 89(2)B کے تحت صدر کو آرڈیننس واپس لینے کا مشورہ، وزیر اعظم آفس کا نوٹیفیکیشن جاری، SEZ ترمیمی آرڈیننس واپس لینے کا فیصلہ نافذ۔ پیپلز پارٹی نے آرڈیننس جاری ہونے پر قومی اسمبلی اجلاس سے واک آف کیا تھا۔ قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف کی تعیناتی پر ڈیڈ لاک بالآخر ختم، وفاقی حکومت کی محمود خان اچکزئی کو بطور اپوزیشن لیڈر تعینات کرنے کی اجازت۔ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق نے قائد حزب اختلاف کی تعیناتی کے لیے مشاورتی عمل کا آغاز کر دیا۔ PTI رہنما عامر ڈوگر نے کہا، جو درخواست دی ہے اس کی تصدیق کر لیں، ہمارے اپوزیشن لیڈر محمود خان اچکزئی ہیں، آپ نوٹیفیکیشن جاری کر دیں۔ فیلڈ مارشل سے انڈونیشیا کے وزیر دفاع کی ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور، خطے اور عالمی سیکیورٹی کی تبدیلی ہوتی صورتحال پر تبادلہ خیال، پاک انڈونیشیا کے دفاعی تعاون کو مزید مستحکم کرنے کے امکانات پر تفصیلی بات چیت۔ ISPR کے مطابق فریقین نے ادارہ جاتی روابط، مشترکہ تربیت اور دفاعی صنعت میں تعاون بڑھانے کی اہمیت پر زور دیا۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے کہا، تعلقات، مشترکہ اقدار، باہمی احترام اور اسٹریٹجک مفادات کی ہم آہنگی پر مبنی ہے۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر صدر سے بھی انڈونیشین وزیر دفاع کی ملاقات، دو طرفہ فضائی تعاون، تربیت اور استطاعت کار بڑھانے پر تبادلہ خیال۔ ٹانک میں دہشت گردوں کا بزدلانہ حملہ، پولیس کی بختربند گاڑی کے قریب ریموٹ کنٹرول بم دھماکہ، ایڈیشنل SHO اسحاق خان سمیت 6 پولیس اہلکار شہید۔ APC گاڑی تھانہ گومل سے ٹانک جا رہی تھی، دہشت گردوں نے ریموٹ کنٹرول بم کے ذریعے گاڑی کو نشانہ بنایا۔ پشاور، خیبر، بنو میں دہشت گردوں کے خلاف کارروائیاں بھی تیز، 2 اہم سرغنوں سمیت 8 دہشت گرد مارے گئے۔ ترجمان CDD کے مطابق پشاور اور خیبر میں CDD نے فتنہ الخوارج کے 6 خطرناک دہشت گرد ہلاک کیے، جمرود میں 3 دہشت گرد اپنے انجام کو پہنچے۔ بنو میں بھی انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن میں 2 دہشت گرد ہلاک، صدر، وزیر اعظم اور وزیر داخلہ کی باقیات کی مذمت۔ پولیس اہلکاروں کی شہادت پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار، اہلکاروں کی بہادری اور وطن کی خدمت کے جذبے کو خراج تحسین پیش کیا۔ سہیل آفریدی کو دہشت گردوں سے اتنی ہمدردی ہے تو افغانستان چلے جائیں، قومی بیانی کے خلاف کوئی مبہم بات برداشت نہیں کی جائے گی۔ وزیر مملکت داخلہ طلال چودھری نے واضح کر دیا، کہا یہ غیر قانونی افغانوں کو واپس بھیجنا نہیں چاہتے، اس نرم رویے کی کوئی تو وجہ ہوگی۔ 11 سال میں PTI کے کسی عہدیدار یا اہم رہنما پر حملہ نہیں ہوا، کئی ممالک افغانستان سے دہشت گردی کی نشاندہی کر چکے ہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا دہشت گردی کے شواہد پر بیان گمراہ کن قرار، بیان سے دہشت گردی کے خلاف قومی بیانیے میں ابہام پیدا ہونے کا خدشہ۔ افغانستان سے دہشت گردی کے شواہد طلب کرنا غیر ذمہ دارانہ اور افسوسناک عمل ہے۔
पाकिस्तान मुतादिद बार तालिबान रजीम को दहशतगर्दों की सहूलतकारी के शवाहिद दे चुका है। अफगानिस्तान दहशतगर्द तंजीमों की आमाचका बन चुका है। तमाम पड़ोसी ममालिक भी इसकी दहशतगर्दी पॉलिसी से तंग हैं। मुल्क भर के बिजली सार्फिन के लिए बिजली यकसा टैरिफ नाफिज करने का फैसला। नेपरा ने वफाकी हुकूमत की दरख्वास्त पर फैसला जारी कर दिया कि इलेक्ट्रिक और डिस्कॉस के लिए बिजली का यकसा टैरिफ नाफिज होगा। सार्फिन के लिए बुनियादी टैरिफ बरकरार रहेगा। नेपरा ने अपना फैसला यकसा टैरिफ की दरख्वास्त के लिए वफाकी हुकूमत को भिजवाया था। क्या खाएं क्या पकाएं, गरीब आदमी कहाँ जाए। कराची में गैस नायाब, चूल्हे ठंडे पड़ गए। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में गैस की फराहमी मुअत्तल। गैस फ्रीजर्स बंद होने से शहर में गैस की किल्लत मजीद बढ़ गई। मलीज, सऊदाबाद, नॉर्थ कराची, PIB कॉलोनी, नाजमाबाद, शादमान टाउन में गैस का बहरान, अवाम परेशान।